इस नेक इंसान का नाम उमर उमर इब्न अल खत्ताब। अरब में दीन की इब्तिदा हो चुकी है, लेकिन एक शख्स बहुत गुस्से में दोपहर के वक्त तलवार लगाए तेजी से चलता जा रहा है। एक शख्स के पूछने पर वो बताता है कि मैं नाउज़ुबिल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह का कत्ल करने जा रहा हूँ। उस शख्स को ऐसा लगता है कि उसके इस फैसले से यूं होगा कि इस्लाम की वजह से जो लोगों में आपस में दुश्मनी फैल गई है वो खत्म हो जाएगी। लेकिन फिर एक शख्स उन्हें रास्ते में रोककर ये पूछता है कि तुम रसूलुल्लाह को नाउज़ुबिल्लाह कत्ल तो करने जा रहे हो, लेकिन क्या तुमने ये जाना है कि तुम्हारी बहन और तुम्हारा बहनोई भी दीन पर ईमान ले आए हैं? तो जाओ सबसे पहले उन्हें कत्ल करो। और ये सुनकर वो शख्स भागता है अपनी बहन के घर की तरफ, इस इरादे से कि वो आज अपनी बहन और अपने बहनोई का कत्ल कर देगा। और इस शख्स का नाम है उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु व अलैहिस्सलाम। दोस्तों, उमर बिन खत्ताब एक इंतहाई सख्त तबीयत के आदमी थे, मगर वो जब ये देखते थे कि उन्हीं के लोग उन्हें छोड़ कर इस्लाम की तरफ जा रहे हैं तो उनके दिल में ये चीज़ खटकती थी कि आखिर इस्लाम में कुछ तो सच्चाई है। यही वजह थी कि जब अबू जहल ने अब्दुल्लाह इब्न मसूद की पिटाई की और भरे बाजार में उनको धक्का देकर जमीन पर गिरा दिया, तो उमर बिन खत्ताब ही थे जिन्होंने हाथ बढ़ाकर अब्दुल्लाह इब्न मसूद को उठाया, उनके कपड़ों से मट्टी झाड़ी। इस पर अब्दुल्लाह इब्न मसूद चीख उठे कि वल्लाह वल्लाह उमर बिन खत्ताब, तू उन दो में से बेहतर है जिनके लिए रसूलुल्लाह दुआ करते हैं। ये सुनकर उमर बिन खत्ताब के दिल पर यह बात खटकी कि आखिर इनके प्रॉफिट मेरे लिए क्यों दुआ करते हैं। दरअसल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ फरमाया करते थे कि या अल्लाह, अबू जहल इब्न हशाम और उमर बिन खत्ताब में से जो तुझे पसंद है उसके जरिए इस्लाम की मदद फरमा, क्योंकि ये दोनों ही लोग अपने कबीलों में इंतहाई डोमिनेंट थे, इंतहाई ताकत रखते थे। अगर इनमें से कोई एक शख्स भी इस्लाम में आ जाता तो इस्लाम को एटलीस्ट ये एक एज था कि अब कोई भी शख्स इस्लाम पर या मुसलमानों पर हमला करने से पहले सोचेगा जरूर कि यार फलां शख्स इस्लाम लाकर इस्लाम में दाखिल हो चुका हो। लेकिन जब इस्लाम फैलता गया और उमर बिन खत्ताब को ये चीज़ ज़्यादा बेचैन करने लगी कि आखिर हक पर कौन है, तो उमर बिन खत्ताब ने एक दिन अचानक ये फैसला किया कि उन्होंने अपनी तलवार पकड़ी और भरे बाजार से दोपहर के वक्त गुजरते जा रहे हैं। रास्ते में एक शख्स ने रोका और कहा, उमर बिन खत्ताब तू कहाँ चला? उमर बिन खत्ताब ने कहा कि आज मैं मोहम्मद को नाउज़ुबिल्लाह कत्ल कर दूंगा ताकि ये किस्सा ही खत्म हो, और मैं उन्हें कत्ल करने के बाद उनके कबीले कुरैश के पास जाऊंगा और उन्हें कहूंगा कि तुम मुझे कत्ल कर दो। इस तरह इंसान के बदले इंसान का कत्ल, और दुनिया में से ये मसला ही खत्म कि आज के बाद कोई नए दीन की बात करे। लेकिन ये कहना ही था कि सुनने वाले शख्स ने ये कहा कि तू मोहम्मद को कत्ल करने से पहले जा अपनी बहन और अपने बहनोई की खबर ले जो इस्लाम कबूल कर चुके हैं। और ये सुनकर उमर बिन खत्ताब भागे अपनी बहन के घर की तरफ, और उन्होंने दरवाजे के बाहर से अंदर से कुरान पढ़ने की आवाज सुनी। दरअसल इस वक्त हजरत खुबैब उमर बिन खत्ताब की बहन और बहनोई को कुरान सुना रहे थे। जब उनको ये मालूम हुआ कि उमर बिन खत्ताब आ रहे हैं तो हजरत खुबैब छुप गए। लेकिन उमर बिन खत्ताब को दूर से सुनकर ये महसूस होता है कि जिस तरह शायद कोई कुरान पढ़ रहा है, और वो बड़ी शिद्दत से अपनी बहन के घर का दरवाजा खोलते हैं और अपनी बहन से बड़े गुस्से में पूछते हैं कि आखिर तुम लोग ये क्या पढ़ रहे थे। उमर बिन खत्ताब की बहन सहम जाती है और वो उनसे कहती है कि हम तो कुछ नहीं पढ़ रहे थे, हम तो आपस में बातें कर रहे थे। ये सुनकर उमर बिन खत्ताब ने अपने बहनोई से पूछा कि क्या तुम इस्लाम पर ईमान तो नहीं ले आए? उनके बहनोई ने जवाब दिया कि तुझे ऐसा क्यों लगता है कि हक सिर्फ तेरे दीन में है, बल्कि हक किसी और दीन में भी तो हो सकता है। ये बात सुनने ही थी कि उमर बिन खत्ताब ने अपने बहनोई को मारना और पीटना शुरू कर दिया। उनकी बहन चिल्लाती रही कि उमर छोड़ मेरे खावंद को, उमर छोड़ मेरे खावंद को। लेकिन इस दौरान उमर बिन खत्ताब ने एक जोरदार थप्पड़ अपनी बहन के मुंह पर मारा, जिसकी वजह से उमर बिन खत्ताब की बहन का मुंह फट गया और उनके मुंह से खून निकलना शुरू हो गया। और इस पर उमर बिन खत्ताब की बहन ये चिल्ला उठी कि तुम हमें इसलिए मार रहे हो क्योंकि हम अल्लाह और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आते हैं। तो हम ये कहते हैं कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। हम ये गवाही देते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और हम ये गवाही देते हैं कि मोहम्मद अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। ये बात सुननी थी कि उमर बिन खत्ताब हैरान परेशान होकर बैठ गए। इस पर उमर बिन खत्ताब ने कहा कि आखिर तुमने क्या पढ़ा है और वो तुम क्या पढ़ते हो जिसको तुम कुरान बोलते हो? इस पर उनकी बहन ने जवाब दिया कि वो पाक लोगों का कलाम है, जब पहले गुस्ल कर पाक हो उसके बाद कुरान को हाथ लगाना। उसके बाद उमर बिन खत्ताब ने गुस्ल किया, अपने आप को पाक किया, और हजरत खुबैब भी पर्दे से बाहर आए और उन्होंने वो पेपर जो उनके हाथ में था जिस पे कुरान के कुछ अल्फाज लिखे थे
وہ ان کو پڑھنے کے لیے دیے اور عمر بن خطاب نے وہاں پر تلاوت کی سورۃ الطٰہٰ۔ اب عمر بن خطاب وہ کلام پڑھتے ہیں اور اس کے بعد وہ سوچتے ہیں کہ آخر ہم اس بات پر لڑتے تھے، ہم اس کلام پر لڑتے تھے، جبکہ یہ تو بہت خوبصورت اور بالکل پاک ہے۔ اس پر حضرت خبیب خوشی سے جھوم اٹھے اور انہوں نے کہا کہ عمر واللہ رسول اللہ کی دعا تیرے حق میں قبول ہوئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا مانگی تھی کہ یا اللہ ابو جہل اور عمر بن خطاب کے ذریعے اسلام کی مدد فرما جس کو تو پسند فرماتا ہے، تو شاید اللہ نے آپ کو پسند فرما لیا۔ یہ سنتے ہی عمر بن خطاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف بھاگے، اپنی تلوار اپنے ہاتھ میں ہی لیے ہوئے دروازے پر آ پہنچے ہیں۔ عمر بن خطاب کو دیکھ کر ایک صحابی نے کہا کہ باہر عمر بن خطاب کا بیٹا آیا ہے اور اس کے ہاتھ میں تلوار بھی موجود ہے۔ اس پر حضرت حمزہ جو کہ بھی چند ہی دن پہلے اسلام قبول کر کے اسلام میں داخل ہوئے تھے، جن کی بہادری اور شجاعت کے قصے پورے عرب میں مشہور تھے کہ ان سے زیادہ بہادر شخص عرب میں کوئی موجود ہی نہ تھا۔ حضرت حمزہ نے کہا کہ بس اتنی سی بات ہے کہ عمر آیا ہے، تم دروازہ کھولو، اگر وہ کسی نیک ارادے سے آیا ہے تو وہ نیک ارادے کا اجر حاصل کرے گا، اور اگر وہ کسی غلط ارادے سے آیا تو اس کی تلوار سے ہی میں اس کا کام تمام کر دوں گا۔ یہ سنتے ہی دروازے کو کھولا گیا، عمر بن خطاب کو اندر لایا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے حجرے میں، ان پر وحی نازل ہو رہی ہے۔ وحی نازل ہونے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس عمر بن خطاب گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عمر بن خطاب کا جبہ اور تلوار کو پکڑا اور زور سے جھٹکا مارا اور کہا عمر بس کر، اللہ سے ڈر جا۔ کیا تو اس وقت سے نہیں ڈرتا کہ جب اللہ تعالیٰ تیرے لیے بھی وہی فیصلہ کر دے جو ولید بن مغیرہ کے لیے فیصلہ کر دیا گیا تھا؟ یعنی تو حق جانتا بھی ہے اور حق کو قبول نہیں کر رہا، اس سے پہلے کہ اللہ تیرے دل پر کوئی مہر لگا دے تو حق کو تسلیم کر لے۔ اس پر عمر بن خطاب نے فل جوش سے نعرہ لگایا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وانا رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور آپ اللہ کے رسول ہیں۔ عمر بن خطاب کے اس جملے کی وجہ سے پورے حجرے میں اتنی زور سے تکبیر کا نعرہ مارا گیا کہ مسجد نبوی تک اس تکبیر کی آواز جا پہنچی۔ اس کے بعد عمر بن خطاب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ رسول اللہ مجھے بتائیے، اگر ہم مر جائیں یا زندہ رہیں تو کیا ہم تب بھی حق پر ہیں؟ تو آپ نے فرمایا ہاں عمر، ہاں، اگر تم مر جاؤ یا زندہ رہو تب بھی تم حق پر ہی ہو۔ تو عمر بن خطاب نے کہا تو پھر ہم ڈرے کیوں، پھر ہم چھپ کر تبلیغ کیوں کریں؟ اور اس کے بعد عمر بن خطاب نے دروازہ کھولا۔ عمر بن خطاب باہر گئے اور ایک ایک عرب کے اس بڑے شخص کو جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت میں انہیں پریشان کر رکھا تھا، جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دشمنی لے رکھی تھی، انہیں تکلیفیں پہنچا رہا تھا، اس ایک ایک شخص کے دروازے پہ عمر بن خطاب گئے اور ان سے جا کر کہا کہ آج میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتا ہوں اور جو کچھ وہ لے کے آئے ہیں اس پر ایمان لاتا ہوں۔ یہ سن کر پورے عرب میں ایک خوف طاری ہو گیا، ایک جھٹکا لگا پورے عرب کو کہ عمر بن خطاب نے اسلام قبول کر لیا۔ یعنی اس سے پہلے جب اسلام قبول کیا جاتا تھا تو کفار کے ذریعے مسلمانوں کو تکلیف دی جاتی تھی، اور آج عمر بن خطاب اسلام قبول کر کے اس کو اوپنلی بیان کر رہے ہیں اور کوئی آگے نہیں بڑھ سکتا کیونکہ عمر بن خطاب سے الجھے کون۔ اور اس کے بعد عمر بن خطاب نے سریعام آ کر اعلان کیا کہ میں اللہ اور محمد کے دین پر ایمان لے آیا۔ اس پر لوگوں نے عمر بن خطاب پر حملہ کر دیا، بہت بڑی تعداد میں لوگوں نے عمر بن خطاب پر حملہ کیا اور عمر بن خطاب اکیلے ان سے لڑتے جھگڑتے رہے۔ آخر دونوں تھک کر بیٹھ گیا، اکیلا عمر بن خطاب بھی تھک کر بیٹھ گیا اور وہ سب کا سب ہجوم بھی تھک کر بیٹھ گیا۔ اس پر عمر بن خطاب نے کہا کہ خدا کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، اگر ہم 300 کے قریب ہوتے تو تم لوگوں کو مکے میں نہ رہنے دیتے۔ اس کے بعد عمر بن خطاب اپنے گھر میں موجود تھے کہ لوگوں نے اکٹھے ہو کر عمر بن خطاب کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ عمر بن خطاب اپنے گھر میں ہی چھپے رہے، لوگوں نے عمر بن خطاب کے گھر کو گھیرے میں لے لیا۔ پھر ایک شخص آیا جو عمر بن خطاب کی طرح ایک مشہور کسی قبیلے کا سردار تھا، اس نے آ کر پوچھا کہ عمر خیر ہے کہ تو یہاں چھپا ہے؟ عمر بن خطاب نے کہا کہ میں اللہ اور اس کے نبی کے دین پر ایمان لے آیا ہوں، مگر یہ لوگ مجھے مارنے کے لیے میرے گھر کو گھیرے ہوئے ہیں۔ وہ شخص باہر نکلا اور لوگوں نے پوچھا کہ بتاؤ عمر بن خطاب اندر ہے، ہم نے آج اس کو مار دینا ہے۔ اس پر اس شخص نے بولا کہ میں اندر سے ہی آیا ہوں، مجھے عمر بن خطاب نظر نہیں آتے۔ یہ سن کر وہ سب کے سب لوگ وہاں سے چلے گئے اور یوں اللہ تعالیٰ نے عمر بن خطاب کے ذریعے دین کو غلبہ بخشا، اور پھر یوں غلبہ بخشا کہ عمر بن خطاب وہ شخص جو بکریاں چرایا کرتا تھا، وہ شخص جو اونٹ چرایا کرتا تھا، وہ شخص جس کی اسلام میں صرف عمر بن خطاب کی ایک پہچان تھی، اس شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بازو سے پکڑا۔ حضرت حمزہ نے عمر بن خطاب کے ساتھ رسول اللہ کو اس بازو سے پکڑا اور دونوں، اس طرف عمر بن خطاب ہے، اس طرف حضرت حمزہ ہے،
रसूल अल्लाह को मक्के की जानिब ले जा रहे हैं और ऊंची ऊंची ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हुए जा रहे हैं। इस पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमर, तू फारूक है। फारूक के मायने है हक और बातिल में फर्क करने वाला। और यूं उमर बिन खत्ताब का नाम हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो व अलैहिस्सलाम पड़ गया। आज हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा की जहां बेइंतहा इज्जत करते हैं, उनमें टॉप ऑफ द लिस्ट जिन असहाब का हम जिक्र करते हैं, जिनकी रिस्पेक्ट करते हैं, उनमें से एक उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो व अलैहिस्सलाम हजरत उमर फारूक है। और फिर अल्लाह ने उनसे दीन का ऐसा काम लिया कि 12 साल तक इस्लाम में हुकूमत मिली और 3 बड़े आज़मों तक उन्होंने इस्लाम का नाम फैलाया। यूं एक कबीले का एक शख्स जो बकरियां और ऊंट चराया करता था, पूरी दुनिया में इस्लाम के नाम से इज्जत से मशहूर हो गया। अल्लाह ताला उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु व अलैहिस्सलाम और तमाम असहाब की कब्रों पर करोड़ों खरबों रहमतें नाज़िल फरमाए, और उनसे बढ़कर उस शख्स पर जिसने इन असहाब की ऐसी तरबियत की जिनका नाम है हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खरबों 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 रहमतें नाज़िल फरमाए, जिन्होंने अपने असहाब की इतनी खूबसूरत तरबियत की। और अल्लाह ताला हमें इस खूबसूरत दीन को इस खूबसूरत रमज़ान के महीने में समझने और इस पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। आमीन।